अजमाइन। मेरे हम मकबूल साथियों व उस्ताज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे ग्रुप का नाम हुसैनी है और मुझे कंपेयरिंग का कहा गया है। उम्मीद करता हूँ कि मेरी कंपेयरिंग आपको बहुत अच्छी लगेगी। हर प्रोग्राम की तरह इस प्रोग्राम का आगाज़ भी तिलावत कुरान पाक से शुरू करता हूँ। तिलावत कुरान पाक के लिए दावत देना चाहूँगा मोहम्मद उस्मान नियाज़ को। दुआ है कि अल्लाह इससे और अच्छा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तुझे क्या बताऊँ मेरे मौला तेरे सामने मेरा हाल है। तुझे क्या बताऊँ मेरे मौला तेरे सामने मेरा हाल है। तेरी एक निगाह की बात है मेरी ज़िंदगी का सवाल है। अब मैं हमदे बारी ताला के लिए दावत देना चाहूँगा मोहसिन खादम को कि वो आए और हम अपनी प्यारी बहुत अच्छा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। गैरों से मांगा तो कुछ ना मिला जिल्लत मिली। गैरों से मांगा तो कुछ ना मिला जिल्लत मिली। अल्लाह ताला से मांगा तो सब कुछ मिला इज्जत मिली। ऐ मांगने वाले मांग उसी से जो देता है तो फिर कहता नहीं किसी से। अब मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला ऐसे और अच्छा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। झुकेगा जो सर अपने मौला के आगे वो तो गैरों के आगे वो झुकता कहाँ है। झुकेगा जो सर अपने मौला के आगे तो गैरों के आगे वो झुकता कहाँ है। अगर मैं गुनाहों से रुकता नहीं हूँ तो तू भी अताओं से थकता कहाँ है। अब मैं नज़म के लिए दावत देना चाहूँगा भाई मोहम्मद ज़ियाद इमरान को कि वो आए अपनी प्यारी करते अदा हिफ़्ज़ कुरान के लिए अल्लाह ने हमको चुना। हिफ़्ज़ कुरान के लिए अल्लाह ने हमको चुना। 10 अज़ीज़ों की सिफारिश का तुम्हें मौका मिला। 10 अज़ीज़ों की सिफारिश का तुम्हें मौका मिला। इससे बढ़कर ही प्यारी सी आवाज़ में नज़म सुना रहे थे। दुआ है कि अल्लाह ताला ऐसे और अच्छी नज़म पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। फ़कत अल्लाह है जो एक सजदे से अपना बना लेता है। फ़कत अल्लाह है जो एक सजदे से अपना बना लेता है, वरना इंसान तो जान लेकर भी राज़ी नहीं होते। अब मैं तकरीर के लिए दावत देना चाहूँगा भाई मोहम्मद। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम उस्ताज़ इकराम,
اور ہم مکتب بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد ثاقب سلیم ہے اور میرے گروپ کا نام حسینی ہے۔ مجھے آج اس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے، وہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت۔ ابن علی نے کربلا پہ تجھ کو یہ پیغام دیا، ابن علی نے کربلا میں تم کو یہ پیغام دیا، یاد رکھو پیارے آقا نے تم کو یہ پاک نظام دیا، توڑ دو طاغوت قوت کو، ظلم کے ایمان ڈھاؤ، دین کا جھنڈا امن کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ۔ حضرت ابو سعید سے الرحمن الرحیم، اذان کے بعد کی دعا، اللہم رب ہذہ التوبۃ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ حضرت محتم صاحب کی ترتیب دی ہوئی ان گروپوں کی ترتیب ماشاءاللہ، اور آج اس کا آخری گروپ تھا جس کا نام حسینی تھا، حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت سے ماشاءاللہ بہت اچھے انداز میں انہوں نے تیاری کی ہے، لیکن کچھ ایسا وقت آ جاتا ہے کہ انسان کے اوپر ایسی حالت طاری ہو جاتی ہے کہ ڈر اور خوف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے گروپ حسینی اور بالخصوص گروپ حسینی کے لیے آپ جامعۃ الحشمت لکھیں گے، آپ کے سارا کچھ مدرسے کا آ جائے گا۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے مدرسے کی ویڈیو دیکھا کریں، اپنے آپ کو پرکھا کریں کہ یہ میں نے اچھا کیا یا میں نے یہ غلط کیا، اور الحمدللہ ہمیں فیس بک کے اوپر، ہمیں یوٹیوب کے اوپر، ہمیں واٹس ایپ گروپ کے اوپر ایک اچھے نتائج مل رہے ہیں، تاکہ ہم اپنی یہ صلاحیتیں باقیوں کو، دوسروں کو دکھائیں جو ان سے گریزہ ہیں، جو ان چیزوں کو نہیں جانتے۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد کما۔ ہم نغمۂ قرآنی دنیا کو سنا دیں گے، ہر قلب میں چاہت کی ایک آگ لگا دیں گے، ہم نغمۂ قرآنی دنیا کو سنا دیں گے۔ کیا حسن قرآنی ہے ہم سب کو